डॉलर को डार का डर। दोस्तों, डॉलर जो है वो कुछ पीछे आना शुरू हो गया है। क्या इसकी वजह जो है वो इसहाक डार साहब की मुल्क में वापसी है? बल्कि इसहाक डार नहीं, अब हम उनको सेनेटर इसहाक डार कहें तो ज़्यादा अच्छा है, और अब से कुछ देर के बाद जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना भी बन जाएंगे। तो डार और डॉलर जो है वो एक दूसरे के साथ अब नहीं बल्कि सालों से कनेक्टेड हैं। ये डॉलर और डार जो है वो इसके कम या ऊपर जाने के साथ साथ एक तरफ तो इसहाक डार साहब के साथ यानी उनकी लेगेसी ये समझी जाती है कि उन्होंने डॉलर को जो है वो बहुत देर चाहे आर्टिफिशियली सही बहरहाल कंट्रोल करे रखा था, लेकिन दूसरी जानिब जो है वो उनके साथ ये भी जुड़ा है कि वो पाकिस्तान से डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर जो है वो मुलव्विस भी रहे हैं और बहुत कुछ जो है वो इस हवाले से करते रहे हैं। आज की हमारी टॉप स्टोरी में डार का डर आप लोगों ने पहले सुन ही लिया, इसके हवाले से हम तफसील भी बताएंगे और ये भी बताएंगे क्या सिर्फ यही रीज़न है डॉलर के कम होने की या कुछ और भी है। दूसरी जानिब जो है वो हमारी अगली स्टोरी पीएम हाउस, पीएम ऑफिस के अंदर जो कारोबार गर्म है उस हवाले से, और ये वो एक्चुअली बयानिया है जो कि खान साहब का बयानिया है कि पीएम हाउस में जब भी नून लीग की हुकूमत आती है तो वहाँ पे कारोबार होता है, और ये ऑडियो लीक्स जो हैं वो उसी को एट्रीब्यूट कर रही हैं, और ऑडियो लीक से कम आम आवाम के अंदर जो है वो यही बात जा रही है, और इसी को जो है वो पीटीआई इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रही है कि जो हम कहते थे वो गलत नहीं था, वो बिल्कुल ठीक था। तीसरी हमारी स्टोरी जो है वो भी मरीम नवाज़ के गिर्द घूम रही है। कल मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा ने एक नोटिस लिया, इमरान खान साहब ने जीसी यूनिवर्सिटी के एक सेमिनार के अंदर गई हैं, तो उसी हवाले से अब एक करारा जवाब जो है वो जीसी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर साहब की तरफ से जो है वो आ गया है मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा को, और उन्होंने भी अपना रिस्पॉन्स फाइनली दे दिया है। मतलब उनको लगा कि अब ज़्यादा देर मुझे नहीं रुकना चाहिए। असगर जैदी साहब जो है वो अब मैदान के अंदर आ गए। उन्होंने कहा ये बहुत छोटी सोच है इस हवाले से कि मेरे ऊपर जो है वो सोचना। हम इसके बारे में भी आपको सब कुछ बताएंगे, और भी आज के वीलॉग के अंदर बातें होंगी। कहीं जाइएगा नहीं, हमारे साथ रहेगा। एक, अगर आप हमें अभी देख रहे हैं या पहली दफ़ा देख रहे हैं, या अगर इसी तरह चाहते हैं कि आप तक हमारी इसी तरह के वीलॉग पहुंचते रहें, तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हम और आप कनेक्टेड भी रहें और आपकी कीमती आरा से भी हम लोग मुस्तफ़ीद होते रहें। हमारा पहला सवाल जो है वो डार साहब के आने से ये बड़ा एक डिफरेंट लोगों का रुझान है। मुफ्ता इस्माइल के जाने की खुशी जो है वो लोगों को शायद इतनी है कि उसके साथ साथ में एक तो डार साहब के अपने फॉलोअर होंगे कि वो आ रहे हैं, दूसरी जानिब अगर उनके फॉलोअर नहीं भी हैं या उनके ऊपर तनकीद भी रखते हैं तो वो इस वजह से खुश हैं कि कम से कम जो है मुफ्ता इस्माइल से जो है वो जान छूटी है पाकिस्तान की। यकीनन जो है वो मुश्किल फ़ैसले किए होंगे नून लीग के अंदर। शाहिद खकान अब्बासी ग्रुप को जो है वो लीड करने वाले शाहिद खकान अब्बासी को आपको पता है कि वजारत की भी ऑफ़र हुई थी जब शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई है, लेकिन उन्होंने उस वजारत में जाने से इनकार किया था, और उसकी वजह यही थी कि वो एक्चुअली इस वक्त या इस तरीके से जिस तरह से इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया है वो इसके हक़ में ही नहीं थे, और यही वजह थी कि वो इस काबीना के अंदर भी हिस्सा नहीं बने। फिर उन्होंने अपनी जगह जो है मुफ्ता इस्माइल को दिया, क्योंकि मुफ्ता इस्माइल के साथ शाहिद खकान अब्बासी का एक बॉन्ड है, पुराना बॉन्ड है। अब मैं एलएनजी की के हवाले तक भी जाऊं, मुझे लगता है कि शायद इस वीलॉग में नहीं, किसी और वीलॉग के अंदर हम उस हवाले से आपको ज़रूर कनेक्ट करके बताएंगे कि क्या ताल्लुक़ था इसका। अच्छा, एनीवे, कमिंग बैक टू हमारे आज के टॉपिक के हवाले से, तो इसहाक डार साहब का ग्रुप जो है वो यकीनन शदीद नाराज़ है इस सारी बातों से, और ख़ास करके जो है वो डार साहब के आके टेक ओवर करने के वजारत ख़जाना को। चलिए ये तो आना ही था, वो वापस आ जाते नहीं, लेकिन मुफ्ता इस्माइल को हटा के उनसे इस्तीफ़ा लेके जो है वो यकीनन ये इस्तीफ़ा जो है वो उनकी कोई बहुत वार्मली नहीं उन्होंने दिया। नून लीग के ज़रा ये भी कहते थे कि मुफ्ता इस्माइल जो है वो माशी टीम का हिस्सा रहेंगे, जिसके ऊपर मुफ्ता इस्माइल ने खुद ही कह दिया कि मैं माशी टीम का हिस्सा आगे नहीं रहूँगा। ये वही बात बता रहा है कि यानी ये जो उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है या ये सब कुछ जो हुआ है इसके ऊपर से वो बहुत शायद वार्मली जो है वो उन्होंने ये सब कुछ नहीं किया है। डार साहब के आते ही जी डॉलर साहब जो है वो नीचे आ गए हैं, और इसका मतलब ये है कि मार्केट के अंदर बहरहाल जो है वो एक अच्छी खबर है। सिर्फ यही नहीं बल्कि जैसे ही जो है ये पता लगा 3 रुपये पहले दिन जो है वो नीचे आया, और फिर 400 इंडेक्स जो है वो हमारी स्टॉक एक्सचेंज भी जो है वो बढ़ी। इसी के साथ साथ में एक बार फिर से जो है वो यही लगा, अब तकरीबन 6.5-7 रुपये तक जो है वो डॉलर को हम कहें कि दब चुका है डॉलर जो है वो पाकिस्तानी रुपए के मुताबिक हिसाब से। लेकिन ये आगे कितनी देर से तक जो है वो इसी तरह से जाएगा दोस्तों, इसके हवाले से लोगों की मुतज़ाद आरा भी हैं। यकीनन इसहाक डार भी एक फ़ैक्टर होगा, लेकिन इसहाक डार खाली एक फ़ैक्टर कितना कुछ जो है वो कर सकता है। तो इसके हवाले से जिसमें हमने मुख्तलिफ़ लोगों से राय भी हासिल की, या मैं जो है वो कुछ समझता हूँ
ون از دس کہ اسحاق ڈار جو اپنے مشہور ہیں یا پاکستان کے اندر ان کا اس حوالے سے نام لیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے ٹینور کے اندر نواز شریف صاحب کی حکومت کے اندر 2013 سے 18 کے اندر ڈالر کو کنٹرول رکھنے میں ایک اہم کردار ادا کیا. دوسری جانب عام لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ اگر اتنا کنٹرول کر لیا تو پاکستان میں خوشحالی کیوں نہیں آئی, پاکستان سے ان کے جانے کے بعد اگلی حکومت کو IMF کے پاس کیوں جانا پڑا, مطلب اگر پاکستان کے خزانے میں اتنا کچھ تھا تو پھر پاکستان کی اگلی حکومت عمران خان کی, جس کو آتے ہی جو ہے وہ IMF کے اندر ضرورت یہ تھی کہ چلے جانا چاہیے تھا, وہ ان کے اوپر بلکہ یہ تنقید ہوتی ہے کہ وہ لیٹ کیوں گئے. اس کا نقصان جو ہے وہ پاکستان کو ہوا کیونکہ وہ اس سے پہلے کوشش کرتے رہے کہ ہم نہیں اس کے اوپر قابو پا لیں یا کسی طرح سے, لیکن نہیں ہوا, ان کو الٹیمیٹلی IMF کے اندر جو ہے وہ جانا پڑا. تو اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیز اگر اتنی اچھی تھی ان کی حکومت کے آخر تک, تو کیوں جو ہے وہ یہ ڈالر جو ایک بار پھر سے جو ہے وہ IMF کی طرف پاکستان کو جو ہے وہ جا کے یہ سارے معاملات حل کرنے پڑے. تو یہ ایک چھوٹا سا سوالیہ نشان ہے. اور ان کے آرٹیفیشلزم کے اوپر بھی جو ہے وہ سوال اٹھتا ہے کہ انہوں نے اپنے ڈالر جو ہے مارکیٹ کے اندر پھینک دیے اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان سے ڈالر باہر بھی گئے, اور ڈالر باہر جانے کے ساتھ ساتھ جو مارکیٹ میں پھینکے ہوئے پیسے ہیں اس کے ذریعے سے جو ہے وہ ڈالر کنٹرول رہا. اور پاکستان کی تاریخ میں مہنگے ترین جو ہے وہ دنیا کی بلکہ تاریخ کے اندر مہنگے ترین قرضے لینے والے بھی اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ایک بار پھر سے وزارت خزانہ کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. دوستو یہ ہے پاکستان کا حال. دوسری جانب جو ایک تھوڑا سا ایک اور سچویشن جو ہے وہ آئی فیلٹ سو گڈ کہ جب ابھی شہباز شریف صاحب نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اندر اپنا خطاب کرنا تھا, تو اس سے پہلے ہی امریکن پریزیڈنٹ نے جو ہے وہ اپنے خطاب کے اندر پاکستان کی سیلاب کو جو ہے وہ انڈورس کیا. یقیناً کرتے بھی کیوں نہ, پاکستان کا 1/3 حصہ جو اس سے افیکٹڈ بھی ہے. اقوام متحدہ کی سیکرٹری جنرل جو ہے وہ یہاں پہ وزٹ کر چکے ہیں اور خود دیکھ چکے ہیں, خود یہ سب کچھ بتا چکے ہیں. تو بائیڈن نے اس کے اوپر جو ہے وہ بات کی اور یہ بھی کہا کہ ہم پاکستان کو اس حوالے سے تنہا نہیں چھوڑیں گے. یہ بہت ہی ایک اہم بیان تھا. یہ صرف اور صرف بائیڈن کا بیان ہی نہیں تھا, بلکہ اسی کے ساتھ ساتھ میں جیسے ہی یہ بیان آیا, ساتھ ہی جو ہے وہ IMF, ساتھ ہی دوسرے جو فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے, ورلڈ بینک, ایشیائی ترقیاتی بینک, سب جگہوں سے جو ہے وہ اچھے بیان آنے شروع ہو گئے اور پاکستان کے لیے کچھ نہ کچھ انہوں نے اس سیلاب کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کی مدد کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ کہا. تو یہ ایک پازیٹیو سائن تھا. اینڈ دا سیم مومنٹ جو ہے وہ, یعنی ڈالر کا اگر یہ کم ہونا جو ہے وہ ایک ریزن یہ بھی ہے کہ ان سارے انسٹیٹیوشن اور دنیا میں جو امریکن گورنمنٹ کی ایک انڈورسمنٹ ہوئی ہے کہ پاکستان کا ساتھ دیں گے وہ اس سیلاب کی سچویشن کے اندر, تو لوگوں کا اعتماد بڑھا ہے. ادروائز لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ پاکستان مشکل حالات کے اندر جائے گا. بٹ اگین کمنگ ٹو دا پوائنٹ, ڈار صاحب کے آنے کا بھی جو ہے وہ یقیناً ایک امپیکٹ جو ہے وہ اس مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ جنریٹ ضرور ہوا ہے. اب مارکیٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کچھ بہتر ہو گئے معاملات. ایک اور دوسری جانب یہ بھی ہے کہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب, مریم نواز شریف صاحبہ اور یقیناً جو ہے وہ ڈار صاحب خود, یہ 3 وہ کی لوگ ہیں جو اس وقت حکومت کے ہیں. شاید اتنا کی اور کوئی نہ ہو, یعنی ایک ٹرائکا ہے یہ ان 3 لوگوں کا. اس ٹرائکے کے اندر جو ہے وہ میں اگر اور آگے جا کے بتاؤں کہ پاکستان کی بڑی ترین شخصیت وہ بھی اس کے اندر شامل نہیں ہے اس ٹرائکے کے اندر. اچھا اینی وے, یہ ایک اور لمبی کہانی ہے, ہم اس کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا ویلاگ کر سکتے ہیں. بٹ اینی وے ڈار صاحب اپنی پالیسیز کے ساتھ آئیں گے اور کوشش کریں گے کہ عوام کو ریلیف دیں. ڈار صاحب کے انسٹیٹیوشنز کے ساتھ بھی اچھے ریلیشن شپ ہیں, آلدو کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ اور بھی بہت ساری باتیں جو ہے وہ جڑی ہوئی ہیں, لیکن ابھی تک جو ہے وہ ہم اس کو یہیں پہ روکتے ہیں. سو دوستو اپنی اگلی سٹوری کی طرف چلتے ہیں اور وہ ہے پرائم منسٹر ہاؤس کے حوالے سے. لیکن میرا اس سے اگلا ویلاگ آپ ضرور دیکھیے گا کیونکہ یہاں تک ہے ڈار صاحب کی یہ والی پکچر. میں اس سے آگے جو ہے وہ آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ ڈار صاحب کی دوسری پکچر کیا ہے, یعنی ان کے ساتھ جڑی ہوئی وہ باتیں, یعنی وہ مقدمات جو ان کے پیچھے رہے جس کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ خود ساختہ جلا وطنی کاٹنی پڑی 5 سال کی پاکستان سے باہر. اس وقت جب وہ خود ان کی حکومت جو ہے وہ لیڈ کر رہی تھی پاکستان میں, ان کو پاکستان چھوڑ کے جانا پڑا. کس طرح سے وہ ایک دوست ممالک کے اندر گئے, وہاں سے پھر سعودی عربیہ گئے اور وہاں سے پھر ان کو جو ہے وہ تکلیف ہوئی اور وہ سیدھا جو ہے وہ وہاں سے لندن چلے گئے. اور پھر 5 سال جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پہ رہنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ ان کے ساتھ قیام کرتے رہے. تو یہ ساری چیزیں, گڈ اینڈ بیڈس کیا تھے, یہ بڑے بڑے قرضے کیا تھے, 91% جو ہے وہ ان کی دولت میں اضافہ چند سالوں کے اندر کس طرح سے ہوا, اور وہ کیسز جو بڑے بڑے اربوں روپے کے کیسز جو ہیں وہ ایک لمبی جو ہے وہ جو ان کی بیک کے اوپر ہیں, کیوں ان کی جو ہے وہ جائیدادیں نیلام ہونے تک جو ہے وہ گئی ہیں, مفرور کیسے ہو گئے ہیں.
सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, हम इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे, लेकिन अगेन यही नहीं होंगी बल्कि उनकी बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी होंगी कि उन्होंने इसमें क्या बेहतर जो है वो इकदाम पाकिस्तान के लिए जो है वो किए हैं। दूसरी स्टोरी, पीएम हाउस के अंदर क्या कारोबार हो रहा है। दोस्तों, कुछ हो ना हो, कम से कम ये बात जो है वो इस्टेब्लिश ज़रूर हो गई है कि पीएम हाउस के अंदर या मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा, नवाज़ शरीफ साहब, या फिर जो है वो शहबाज शरीफ साहब, यानी जो शरीफ फैमिली की जो लेगेसी है या इनके इर्द गिर्द जो है वो कहीं ना कहीं कारोबार उनके चलते रहते हैं। आपने शहबाज शरीफ साहब अभी आए ही होंगे तो आपने ये बात सुनी होगी कि जी सोलर पैनल के हवाले से एक सोलर पॉलिसी आ रही है, उसके लिए जो है वो उनके बेटे पहुंच गए हैं उनकी मीटिंग के लिए, टर्की पहुंच गए हैं, किसी और मुल्क में पहुंच गए हैं। जब वो अपनी पहली गवर्नमेंट के अंदर नवाज़ शरीफ साहब थे तो इंडिया के हवाले से बातें होती थी, भारत के साथ उनके कारोबारी ताल्लुकात उनके बच्चों के डेवलप हो रहे हैं। तीसरी जानिब इसी तरह से जो है वो बात ये की जाती थी कि मरियम नवाज़ शरीफ साहबा को भी यूटिलाइज़ किया जाता है, बहुत सारी जगहों के ऊपर उनके शेयर्स हैं, और फिर वही हुआ कि उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी और ये सारी बातें जो है वो इस हवाले से हुई। अगेन कमिंग टू द पॉइंट, कुछ भी चाहे हो, ये जो ऑडियो लीक्स हुई हैं ये इंडोर्स कर रही हैं कि कारोबार अभी 6 महीने की 5 महीने की ये हुकूमत हुई है, और उस 5 महीने की हुकूमत भी मुश्किल तरीन हुकूमत, जहाँ पे आपके पास 2 वोटों के साथ जो है वो आपकी हुकूमत खड़ी है, वो उस हुकूमत के साथ भी जहाँ पे आपकी 80-84 सीटें हैं और आप जो है वो मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बने हुए हैं, जबकि एक दूसरी जानिब एक दूसरी जमात जो है वो ललकार रही है जो अपने आपसे कितनी ज़्यादा वोट जो है वो लेके बैठे हुए हैं। ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन के अंदर भी आप जो है वो आपकी फैमिली के अंदर जो है वो अपने रिश्तेदारों के अंदर जो है वो उनकी अकरबा परवरी के अंदर उनके लिए कैसे सॉफ्ट कॉर्नर्स जो हैं वो निकालने हैं, इस हवाले से बातें चल रही हैं। और ये कोई आम बातें नहीं कर रहा, ये आप खुद कर रहे हैं, और ये वो खुद बातें हैं जो जिसका कुछ हिस्सा जो है वो अभी पहुंचा है, अभी इसके और हिस्से जो हैं वो पहुंचने हैं। तो ये सब कुछ जो है वो आवाम के लिए क्या है, आम लोग इस हवाले से सवाल पूछते हुए, इसी वजह से लोग ये कह रहे हैं कि एक कारोबार चल रहा है या एक कारोबार बनाने की कोशिश की जाती है हमेशा ही जब भी नून लीग आती है। और यही वो बयानिया है जो कि इससे पहले इस्टेब्लिश किया गया है इमरान खान की तरफ से, यानी उनके बयानिए को एक तक़वियत मिलती है। सो दोस्तों, मेरे ख्याल में इस लीग के ऊपर काफ़ी बात हुई है, हम अपने और वीलॉग में भी करेंगे। बट राइट नाउ कमिंग टू अनदर पॉइंट, दोस्तों, दुनिया के मुअज़्ज़म मुल्कों के अंदर लोगों को बात करने की आज़ादी होती है, लोग बात कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अब मैं ही ये जो बातें कर रहा हूँ, मेरे सुनने वाले या मेरे वो दोस्त जब सुने और वो ये समझना शुरू हो जाएंगे शायद ये मेरी कोई अंदर की बात है, मतलब मैं एज ए जर्नलिस्ट अपना एक तज्ज़िया दे रहा हूँ, या जो बातें मुझे इस वक्त नज़र आ रही हैं वो है, या इसके ज़रिए जो है वो कम से कम उन लोगों को जिनसे कुछ गलतियाँ हो रही हैं उनको सेंसिटाइज़ करने की कोशिश कर रहे हैं फॉर द सेक ऑफ द पाकिस्तान। द ओनली रीज़न इज़ दिस, लाइक टू वी हैव टू फ्लरिश, चाहे वो कोई भी कर रहा हो। मतलब वो ये अकरबा परवरी की बात हो रही थी तो ये जो फरा गोगी है एक उसकी बहुत बड़ी मिसाल थी, ठीक है। पाकिस्तान की तारीख के अंदर जो ब्लंडर्स होंगे तो उसमें से सीएम बुज़दार एक बहुत बड़ा ब्लंडर था इमरान खान का ब्लंडर ही जो है वो ये फरा गोगी भी थी। बट इसको अगर कोई और ये सोच ले कि भाई ये शायद कोई, तो ये दीज आर द पार्ट एंड पार्सल फॉर ऑल द पार्टीज। अच्छा, एनीवे कमिंग टू द पॉइंट जी, इजहार राय की आज़ादी है, इजहार करना चाहिए। ऑक्सफोर्ड के अंदर, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर सेमिनार्स हों, कोई वो हो, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी आता है उनका, और उनके ओपोनेंट भी जो है वो वहाँ पे आते हैं, बात करते हैं, अपना वो बयानिया रखते हैं, बच्चे होते हैं पढ़ते हैं, वो सवाल भी करते हैं उनसे, और वो उनके बयानिए में से कुछ तलाश करते हैं जो उनको बेहतर लगे वो उसको समझते हैं, जिसको ना बेहतर लगे वो उसको नहीं समझते, आगे उससे आगे निकल जाते हैं। या कोई अगर उनको बेहतर तरीके से कायल कर सकता है अपने किसी बात के ऊपर तो वो कर ले, मतलब ये हिस्सा होता है। आप कभी ये नहीं कर सकते कि इन इंस्टीट्यूशंस को जो है वो जहाँ पे आप इंटेलेक्ट से, जहाँ पे आप जो है वो आर्म फोर्सेस या उनके बड़े बड़े लोग जो है वो जाते हैं इंस्टीट्यूशन में। आपको याद होगा जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का, वो लम्स में गए, उन्होंने उनसे सवाल पूछे गए, उन्होंने बड़े बरमला उसके ऊपर जवाब दिए, बड़ी पेशेंस के साथ सवाल जवाब दिए। कोई और भी आ सकता है किसी तरह, इसी तरह से पॉलिटिक्स के अंदर भी, चाहे वो लीडिंग पार्टी हो या वो अपोजिशन की पार्टी हो, उनके लोगों को भी ये चांस ज़रूर होना चाहिए। अच्छा, कमिंग टू द पॉइंट इज़ कि उमर सैफ है जो कि आईटी को हेड करते हैं, और वो नून लीग के भी आप कह सकते हैं कि
قریب ترین ہے، کیونکہ نیو لیگ کی گورنمنٹ کے اندر جو ہے وہ ہماری جو ان کی جو آئی ٹی کی اتھارٹی تھی اس کو لیڈ کرتے، آئی ٹی یونیورسٹی کو بھی لیڈ کرتے تھے، اور بھی بہت سارے پروجیکٹس جو ہے وہ اس حوالے سے کر رہے تھے، اور بہت ہی کلوز ہیں مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے۔ جس یونیورسٹی لاہور کے اندر ایک سیمینار ہوا جہاں پہ پہلے جو ہے وہ مدعو کیا گیا تھا شہباز شریف صاحب کو ایز اے پرائم منسٹر وہاں پہ آنے کے لیے۔ شہباز شریف صاحب اپنی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ پائے، انہوں نے عمران خان کو انوائٹ کر لیا۔ عمران خان کو انوائٹ کیا تو کل انہوں نے ایک تابڑ توڑ حملے کی جو ہے وہاں پہ تقریر کر دی، انہوں نے اپنے طریقے سے جو ہے وہ وہاں پہ بچوں کو وہ بتانے کی کوشش کی، اینڈ وٹ ایور بیانیہ جو بھی ان کا وہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے اوپر جو ہے وہ نوٹس لیا گیا، مریم نواز شریف صاحبہ نے کارروائی کرنے کے لیے کہا، اور کہا کہ جی وائس چانسلر کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی اور یہ کیا جائے گا، جس کے اوپر وہ کل تک تو خاموش تھے، لیکن آج انہوں نے خاموشی توڑ دی، اور انہوں نے بڑے ہی ڈیسنٹ وے میں جو ہے وہ آئی فیل کہ اصغر زیدی صاحب جو ہے وہ پاکستان کے بہت ہی رینون جو ہے وہ اسکالر ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، بہت ہی ان کا بہتر نام ہے، اور انہوں نے انہی باتوں کے اندر آ کے کہا کہ یہ ایک پلیٹ فارم ہے، یہ بہت چھوٹی سوچ ہے، بڑے بڑے رہنماؤں کو اتنی چھوٹی سوچ نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں یہ کسی کی میراث نہیں ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی حکمران خاندان ہے تو یہ اس کی ہیں، یہ سب کے انسٹیٹیوشنز ہیں۔ بٹ آئی فیل لائک کہ ہماری یہاں پالیٹکس جو ہیں وہ، یہ میں مریم نواز شریف صاحبہ کو نہیں کہوں گا، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہوتی، اگر ان کی گورنمنٹ میں مریم نواز شریف صاحبہ کو بلایا ہوا تھا تو شاید انہوں نے بھی اسی طرح کا شور مچانا تھا۔ یہ ایک ٹریجڈی ہے ہمارے ملک کی، اور اس ٹریجڈی کے اندر جو ہے وہ اس طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ آ کے جو کوئی پڑھے لکھے لوگ ہیں، جن کا سیاست سے تو نہیں لیکن وہ پاکستان کے لیے کچھ نہ کچھ سوچتے ہیں، جیسے میں وائس چانسلر صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے بالکل برملا کہا کہ ہمارے پلیٹ فارم کے اوپر سب حاضر ہیں، بلاول بھٹو جہاں پہ آئے، بلاول بھٹو بھی وہاں پہ جاتے ہیں، عمران خان کو جو ہے وہ آکسفورڈ میں بلایا تھا کسی سیمینار کے لیے، وہ بھی وہاں پہ گئے ہیں، بلاول خود وہاں پڑھے ہیں، وہ بھی وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آکسفورڈ میں مریم نواز شریف صاحبہ کو کل کوئی بلا لے، اور اسی طرح سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ کوئی ایسا، مطلب اگر آپ یہ سمجھیں کہ آپ کی حکومت کے انڈر جو انسٹیٹیوشن ہے تو آپ ان کو ہمارے علاوہ جو ہے وہ کوئی بات نہیں کرنی، دس از واٹ اے فاؤل تھنگ۔ یہ چاہے مریم نواز شریف کریں، یہ بلاول بھٹو کریں، یا عمران خان کریں، تو اگین یہ رانگ نمبر ہے۔ آپ سب لوگوں کو اس کے بارے میں ضرور جان لینا چاہیے۔ دوستو آج کے ہمارا ویلاگ ابھی تک کا یہی، اگلے ویلاگ میں پھر جڑیں گے، اور بہت ہی اہم انکشافات کے ساتھ جو ہے وہ اگلا ویلاگ آ رہا ہے، تو ہمیں کلک کیجئے۔ اگر یہ ویلاگ دیکھتے رہیں گے تو خود بخود اگلا ویلاگ بھی چل جائے گا۔ سبسکرائب کیجئے ہمارا چینل، بیل آئیکن کو کلک کیجئے۔ میں ہوں جہاں زیب زیبی، پاکستان پائندہ باد۔